मिसरा में जाके पढ़ूंगा। बोलेंगे नहीं मजा नहीं आएगा, बोलेंगे सुभान अल्लाह कहेंगे। सुभान अल्लाह कहना हमारे बाप की तारीफ नहीं बल्कि अल्लाह पाक की तारीफ। जो लोग चाहते हैं कि उनकी झोलियों में नेकियां भरी जाएं, वो एक एक शख्स बोलेगा। मचल के बोले सुभान अल्लाह। एक मिसरा में जाके पढ़ूंगा, एक मिसरा में जाके पढ़ूंगा। इतनी हसरत है दिल की मिटा दो, एक मिसरा में जाके पढ़ूंगा। इतनी हसरत है दिल की मिटा दो, एक मिसरा में जाके पढ़ूंगा। इतनी अच्छा मेरे भाई, अल्लाह ताला आपको सलामत रखे। ये चाहते हैं कि मैं मदीना शरीफ जाऊं, मोहब्बत की नजर से देख रहे हैं आप। देखिए ये नजराना है, आप दूर का मत देखे, इसको मोहब्बत की नजर से देखिएगा। मैं चाहता हूँ कि आपकी दुआएं मोहब्बत से बोले तो रखे सुभान अल्लाह। एक मिसरा में जाके पढ़ूंगा, इतनी हसरत है दिल की मिटा दो, इतनी हसरत है दिल की मिटा दो। बस नारा लगाओ तो पूरा लगाओ, मिस कॉल मत मारो यार। मोहब्बत की सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, बोले सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। आप कह रहे होंगे कि अकील रहमान ने सिर्फ अपने लिए दुआ की है, अब मैं जब देखता हूँ कितने लोग बोलेंगे कितने खामोश रहेंगे। कि एक मिसरा में जाके पढ़ूंगा, इतनी हसरत है दिल की मिटा दो, एक मिसरा में जाके पढ़ूंगा, इतनी हसरत है दिल की मिटा दो। मेरे सरकार मरने से पहले, मेरे सरकार मरने से पहले, सबको मक्का मदीना मेरे सरकार मरने से पहले, मुझको मक्का मदीना दिखा दो। अब देखता हूँ इस शेर को सुनने के बाद में कितने खामोश रहेंगे और कितने लोग बोलेंगे। मैं हजरत बिलाल की बात कर रहा हूँ। आपने तारीख में पढ़ा होगा, आपने खतीबो इमाम जो आपके इमाम है उनसे भी सुना होगा, और जितने भी खुताबा आपके सामने आते हैं उनसे भी सुना होगा। हजरत बिलाल की बात कर रहा हूँ कि जालिमों ने कितना जुल्म उन पर किया और उनका जवाब क्या रहा, इस शेर में समाप्त कीजिएगा। अब मैं देखना चाहता हूँ कि हजरत बिलाल की मैं बात कर रहा हूँ, कितने लोग इस शेर को सुनने के बाद में खामोश रहेंगे और कितने बोलेंगे। मैं सिर्फ ये देखना चाहता हूँ हजरत बिलाल क्या कर रहे हैं, समाप्त कीजिएगा। रंग काला कलोटा है तो क्या, रंग काला कलोटा है तो क्या, सच्चा आशिक वो प्यारे नबी का,
حضرت بلال. رنگ کالا کلوتا ہے تو کیا سچا عاشق وہ پیارے نبی کا. رنگ کالا رنگ کالا کلوتا ہے تو کیا سچا عاشق وہ پیارے نبی کا. مرتے دم تک میں کلمہ پڑھوں گا مرتے دم تک میں کلمہ پڑھوں گا چاہے سولی پہ مجھ کو چڑھا دو. نعرہ رسالت مرتبہ کے اعلی حضرت مذہب اسلام مرتے دم تک میں کلمہ پڑھوں گا سرکار مرنے سے پہلے مجھ کو مکہ مدینہ دکھا دو. مجھ کو مکہ مدینہ دکھا دو. اب وہ لوگ ہاتھ اٹھائیں جو لوگ اپنے ماں باپ سے محبت کرتے ہیں. سبھی لوگ ماں باپ سے محبت کرتے ہیں سب لوگ کرتے ہیں نا. اللہ تبارک آپ کو ماں باپ کی خدمت کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اچھا وہ لوگ ہاتھ اٹھاتے ہیں اپنی بیویوں سے محبت کرتے ہیں. پریشان ہوئے میرے بھائیوں کرنا چاہیے بیویوں سب لوگوں کو کرنا چاہیے. میں غلط تو نہیں کہہ رہا. رب بولے سبحان اللہ مچل کے بولے یا رسول اللہ. بات ماں باپ کی آئی ہے. اگر بات نہیں ماں باپ سے محبت کرتے ہو تو ماں باپ سے محبت کا ثبوت کیسے دو گے میں اس شعر پر دیکھنا چاہتا ہوں. نا تکبر کرو نا ہی اکبر نا تکبر کرو نا ہی اکبر پیارے آقا کا فرمان پکڑو. نا تکبر کرو نا ہی اکبر. دیکھیے ماں کے نام پر آگے والے تو بول رہے ہیں. میں چاہتا ہوں پیچھے والے بڑی محبت کی نظر سے دیکھ رہے ہیں. آگے والے خاموش رہے پیچھے والے ہاتھ اٹھا کر بول دے سبحان اللہ. وقت پہ بولے یا رسول اللہ پورا مجمع کہے گا سبحان اللہ. نا تکبر کرو نا ہی اکبر پیارے آقا کا فرمان. جنت میں ٹہلو گے ایک دن باغ جنت میں ٹہلو گے ایک دن ماں کے قدموں میں سر کو جھکا دو. باغ جنت میں ٹہلو گے ایک دن ماں کے قدموں میں سر کو جھکا دو. میرے سرکار